दिन तारीख तय हो चुकी थी। चाहे शादी सादगी से करना थी, मगर लड़की वालों के एहतमाम पूरे होते हैं। माइयों से लेकर चौथी तक सारी रस्में, जहेज की खरीदारी, देने लेने वाले सूट, मेहमानदारियां, सब कुछ ही तो हो रहा था। उस पर उजाला की एक रट, मुझे जहांआरा के पास ले चलें। उसकी ख्वाहिश थी कि जब फहद लंदन से आए तो मुकम्मल उसका हो चुका हो। सलीमा नमाज के बाद तस्बीह लिए बैठी थी। जुबान क्या अदा कर रही थी मालूम नहीं, अलबत्ता तस्बीह का दाना एक के बाद एक मैकेनिकी अंदाज में गिर रहा था। आंखें किसी नादीदा नुक्ते पर जमी हुई थीं और तस्बीह के दानों ही की तरह आंसू के कतरे एक के बाद एक गिराए जा रही थी। समी साहब ने देखा तो हैरान रह गए। जरा जो उनका दिल पसीजा हो, उल्टा सलीमा के आंसू देख के यूं भड़के कि किसी ने जलते हुए शोलों को हवा दे दी हो। हर बात तो तुम्हारी मर्जी से हो रही है, अब किस बात पे रो रही हो? सलीमा अपनी सोचों से निकल आई। पलकें झपकीं, आंसुओं का आखिरी रेला यकदम बाहर आया और सलीमा ने लंबा सांस लेकर उन्हें देखा। कुछ पूछ रहा हूँ, जवाब तो दो। आप तंज करने से बाज नहीं आएंगे। सलीमा उठकर जाए नमाज तह करने लगी। तंज नहीं कर रहा, परेशान हो गया हूँ। तुम्हारी तस्बीह बिला वजह नहीं होती। तुम्हारी लंबी लंबी दुआओं से डर लगता है मुझे। इस बार समी साहब ने कदरे धीमे लहजे में कहा तो सलीमा गुस्से में आ गई। हद करते हैं आप भी। नमाज पढ़ी है, आप सबके लिए दुआए खैर मांगी है, इसमें डरने की क्या बात है? मुझे तुम्हारी हर बात से डर लगता है, हर बात से। तुम्हारी नमाज, तुम्हारी तस्बीह, सबसे। सलीमा का बस चलता तो समी साहब का हाथ पकड़ती और कमरे से निकाल देती, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकती थी। खुद तो कमरे से जा ही सकती थी। सो वो समी साहब को ऐसे ही छोड़कर खुद कमरे से चली गई, समी साहब के पास सवालों के अंबार छोड़कर। सलीमा कमरे से निकली तो सीधी उजाला के पास जा पहुंची। उजाला हाथ में मोबाइल लिए बेहाल बैठी थी, आंखों के नीचे हल्के बाल बिखरे हुए। सलीमा उजाला की हालत देखकर परेशान हो गई। गुस्सा भी था, लेकिन उसकी अजीब हालत हो रही थी। तुम्हारे बाप को पता चला तो वो मेरी शामत बुलाएंगे। तुम्हारा भाई क्या सोचेगा? पूरे खानदान की तुम पहली लड़की हो जो डॉक्टर बनने निकली हो, और तुमने ये गुल खिला दिया। तो मैंने कब कहा कि मैं डॉक्टर नहीं बनूंगी? मैं बनूंगी डॉक्टर। वो जरा जो माँ के गुस्से से मरूब हुई हो। अगर तुम्हारी यही हालत रही तो कैसे बनोगी? सलीमा का जी चाहा कि उजाला के सुर्ख और तपे हुए चेहरे पर अपने हाथ का निशान छोड़ दे। अगर मुझे फाहद ना मिला तो मैं कभी भी कुछ नहीं बन सकूंगी। उजाला की इल्तिजा ने सलीमा को हिला के रख दिया। अम्मी, आप कहती हैं ना, तवीज़ों में बहुत असर होता है। मैंने देखा भी है कैसे अब्बू का दिल बदला, भाई माने, सब जहांआरा के तवीज़ों का असर है। तो फाहद मेरा क्यों नहीं हो सकता? उजाला जैसे बिलबिला कर बोली। सलीमा लाजवाब हो गई। उजाला ने माँ के दिल की नरमी पहचानी और गले से ही जा लगी। खूब रोई, हिचकियों से, सिसकियों से। तब सलीमा के दिल में भी समा गया कि ये कौन सा मुश्किल है। फहद की दुआ से मंगनी ही तो हुई है, तोड़ी जा सकती है। वो अच्छे घर का लड़का ना भी हो, डॉक्टर बन रहा है, दोनों एक दूसरे को चाहते भी हैं, तो फिर क्यों ना उजाला का बोझ भी सर से उतर जाए। ऐसे ही तेरे मेरे के नखरे नहीं उठाना पड़ेंगे। इसीलिए तो उसने उजाला का सर अपने कंधे से सीधा किया, उसका माथा चूमा और आंसू साफ किए। उजाला को ढारस हुई। उसको यकीन हो गया कि अब माँ उसको जरूर जहांआरा के पास ले जाएंगी, और ऐसा ही हुआ। उजाला को सर से पैर तक चादर ओढ़ाकर सलीमा ऐसे लेके जा रही थी जैसे आज कोई फैसला हो ही जाएगा, लेकिन उसे ये भी डर था कि कोई देख ना ले। रास्ते में दोनों खामोश थीं। उजाला को नहीं मालूम माँ क्या सोच रही है, लेकिन सलीमा बेटी की लगन से वाकिफ हो चुकी थी। उसने कई बार किनखियों से फूली सांसों के साथ तेज कदम उठाती संजीदा बेचैन चेहरे वाली उजाला को देखा। जहांआरा के आस्ताने पर हमेशा की तरह बहुत रश था। वो सबको बारी बारी देखती थी, सो उसे इंतजार करना था। वो तो चैन और सुकून फहद के कदमों में डाल आई थी। 3-4 औरतें बैठी हुई थीं। उजाला के चेहरे से वहशत टपक रही थी। उजाला अपना मुद्दा बयान करने लगी। जहांआरा सुकून से बात सुन रही थी। सलीमा जहांआरा से नजर नहीं मिला पा रही थी, उसको शर्मिंदगी हो रही थी, मगर उजाला मुसलसल बोल रही थी। आपने आपा के लिए क्या नहीं किया? यहाँ बैठी सब औरतें गवाह हैं। आप जो कहती हैं वो हो जाता है। आखिर तो वो रो दी। हौसला करो, सब्र करो और दुआ करो। तुम्हारा सब्र ही तुम्हारी मुरादें पूरी करेगा। जहांआरा ने नरमी से खुले जख्मों पर मरहम रखा।
مجھ سے صبر نہیں ہوتا آپا، جب میں فہد کے بارے میں سوچتی ہوں تو مرنے لگتی ہوں۔ وہ اب مجھ سے بات نہیں کرتا، میرے میسیجز کا جواب بھی نہیں دیتا۔ میں کیا کروں؟ آپ ہی نے کہا تھا مجھے جب بھی کوئی مسئلہ ہو میں آپ سے کہہ سکتی ہوں۔ سب عورتیں حیرت سے دیکھنے لگیں۔ سلیمہ نے نگاہیں چرا لیں۔ اجالا یقین سے کہہ رہی تھی، آپ کے تعویذوں کی طاقت فہد کو میرا کر دے گی، مجھے یقین ہے، اور میرا یقین ہے یہ تعویذ اس مقام تک نہیں پہنچ پاتے جہاں غم پہنچا دیتا ہے۔ تمہارا غم ہی تمہیں تمہاری منزل تک پہنچائے گا۔ جہاں آرا مسکرا دی۔ آپا، آپ جو کہیں گی میں کروں گی، کیسا بھی چلہ کاٹنے کو کہیں گی کاٹوں گی، فاقے کرنے پڑے وہ بھی کروں گی، ایک ٹانگ پہ کھڑے ہونا پڑا اف نہیں کروں گی، کھڑی رہوں گی، بس فہد میرا ہو جائے۔ وہ دیوانوں کی طرح بول رہی تھی۔ بیٹھی ہوئی ساری عورتیں منہ پہ دوپٹہ رکھ کر اپنی ہنسی چھپانے لگیں، کچھ کانوں کو ہاتھ لگانے لگیں کہ یہ کیسا عشق ہے۔ فکر نہ کریں، ہم فہد کو اجالا کی تقدیر بنا دیں گے۔ جہاں آرا نے یقین دلایا۔ اجالا اس خیال سے ہی مسکرا دی کہ فہد اس کی تقدیر ہوگا۔ جہاں آرا نے اجالا کے سر پر ہاتھ رکھا۔ جہاں اجالا پیر رکھے گی فہد ہاتھ رکھے گا، فہد کے ہاتھ کا چھالا بن جائے گی۔ اجالا کا بس چلتا تو ساری دنیا کو اونچی آواز میں خبر دے دیتی، فہد اس کا ہے اور وہ فہد کی۔ اف، کس قدر خوبصورت خیال ہے۔ کب آئے گا فہد؟ کب وہ اس کا ہاتھ تھام کر کہے گی کہ تم میرے فہد ہو؟ لیکن ابھی اس کے آنے میں چند دن باقی تھے اور اس کو عمل کرنا تھا، محبت کا عمل، محبوب کو واپس لانے کا عمل۔ راستوں میں چراغ جلانے تھے، روشنی کرنی تھی، سفر شروع تھا، راستہ بڑا تھا، آدھا ادھورا راستہ۔ جس طرح انسان کے نصیب جدا جدا ہوتے ہیں، اسی طرح محبت کے نصیب بھی مختلف ہوتے ہیں۔ کہیں محبت میں تخت ملتا ہے، کہیں محبت میں تخت بھی چھوٹ جاتا ہے۔ محبت کبھی گلاب کبھی کانٹا بن جاتی ہے۔ شاید محبت آئینہ ہوتی ہے، ایسا آئینہ جس میں انسان خود پر منکشف ہو جاتا ہے۔ اجالا نے دیکھا اس آئینے میں بھی اس کو فہد ہی دکھائی دے رہا تھا۔ اس کی محبت، عبادت، ریاضت، حاصل، شوق اور دعا صرف اور صرف فہد تھا۔ عروج کی شادی تو سادگی سے ہونی تھی، مگر سلیمہ نے بہت کچھ بنا رکھا تھا اور عقیلہ نے بھی کم نہ کیا تھا۔ جوڑے، زیور سب کچھ لندن ہی سے بنا کے لائی تھی۔ اس لیے جب عقیلہ کے کہنے پر اجالا سب کو بری میں لائے کپڑے اور زیور دکھا رہی تھی تو سلیمہ نے اجالا کے ہاتھ سے کپڑے، زیورات سب کچھ چھین لیا۔ ایسی سنائی کہ علامہ الحفیظ، کیا ضرورت ہے تمہیں یہ سب دکھانے کی؟ نظر لگ جاتی ہے جب دشمن بھی یہاں موجود ہیں۔ ماں بیٹی نے آنکھوں کے اشارے سے ایک دوسرے کو دلاسا دیا۔ میں دشمنوں کو بلانا تو نہیں چاہتی تھی، مگر رشتہ داری کی مجبوری تھی، بلانا پڑا۔ یہ سنتے ہی مریم غصے سے کھڑی ہو گئی۔ میں نے تو تمہیں نہیں کہا، تم کیوں آپے سے باہر ہو رہی ہو؟ سلیمہ نے ہنس کے کہا۔ ویسے بھی میں کچھ کہوں گی تو بنوں گی بری۔ سلیمہ طنزیہ ہنس دی۔ مریم اٹھی تو زہرا بھی اٹھ گئی۔ تب پتہ نہیں کہاں سے فابیہ آ گئی۔ مریم اور فابیہ کا ٹکراؤ ہو گیا۔ فابیہ خوبصورت اور بے حد ماڈرن لڑکی تھی جس کو دیکھ کر دوبارہ دیکھنے کو دل کرتا۔ سلیمہ کی سہیلی اور پڑوسن نرگس کی بیٹی چند ماہ پہلے ہی اپنی تعلیم مکمل کر کے کینیڈا سے آئی تھی۔ سلیمہ نے فابیہ کو گرم جوشی سے گلے لگا کے زہرا سے کہا، یہ فابیہ ہے، میری سہیلی نرگس کی بیٹی۔ تمہیں یاد ہوگی نرگس تمہاری شادی پہ آئی تھی، خوب رونق لگائی تھی اس نے۔ فابیہ نے اخلاقاً مریم اور زہرا کو سلام کیا اور عروج کی طرف چلی گئی۔ سلیمہ نے زہرا کو سنانے کے لیے قدرے اونچی آواز میں کہا، بڑی پیاری بچی ہے، مریم سے 2 سال چھوٹی ہے، اسی سال MBA کیا ہے۔ میں نے تو رضا کے لیے نرگس سے فابیہ کو مانگ لیا ہے، بس عروج کے بعد رضا کی شادی بھی جھٹ پٹ کر دوں گی۔ سلیمہ نے اطمینان سے کہا تو مریم کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ سلیمہ نے مریم کی کیفیت کا خوب مزہ لیا۔ اس کے بعد رکنا کیا، وہاں سانس لینا محال ہو گیا۔ پتہ نہیں کیسے وہ دونوں وہاں سے نکلیں، کیسے گھر پہنچیں۔ ادھر سلیمہ نے منہ بنا کے کہا، زہرا کے سینے پہ تو سانپ لوٹ رہے ہیں، اتنا اچھا رشتہ، اتنے اچھے لوگ، جل گئی ہے، اسی لیے تو میری بیٹی کو رخصت کیے بغیر چلی گئی۔ اب کسی کو کیا پتا کہ وہ کون سا دکھ کا بوجھ اٹھا کر آئی، تکیے میں چہرہ چھپائے، جانے اس کو روتے ہوئے کتنی دیر ہو گئی تھی۔ بس جتنا رونا ہے ایک بار دل کھول کر رو لو اور ہمیشہ کے لیے صبر کر لو، زہرا نے ختمی سے انداز میں کہا۔